अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं उर्दू टाइम टीवी और किताब का नेम है ज़ाफ़िया। ये इशफ़ाक़ अहमद की तहरीर करदा किताब है और ये उनकी किताबों का पहला ऑडिशन है। तो आइए हम इसको शुरू करते हैं। तो पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था मायूसी, तो आज हम स्टार्ट करते हैं साहिबाने इल्म। हम सब की तरफ से आप सबकी खिदमत में सलाम पहुँचे। जिन बाबों का अक्सर ज़िक्र किया करता हूँ और जिनमें ख़ास तौर पर बाबा नूर वाले का ज़िक्र रहता है, इनके बात करने का अंदाज़ और बात करने को समेटने का, पेश करने का जो रवैया था आम लोगों से बेहद मुख्तलिफ था। आप ये समझ लें इनकी बातें कोट एबल कोटस अब फोर्थ सीज़म का दर्जा रखती थी। मसलन हम कहा करते थे जो खैर को कबूल नहीं करेगा खैर इसके गले पड़ जाएगा। कहते थे नमाज की कज़ा है, खिदमत की कज़ा नहीं। फिर एक और इसी तरह लंबा बयान जिसके ऊपर हम ज़रा उलझ गए थे और अब मैं इस उलझन से थोड़ा सा आज़ाद हुआ हूँ। वो ये था, भेजने वाले ने इंसान को किसी काम के लिए, किसी अमल के लिए भेजा है, सिर्फ पढ़ने पढ़ाने के लिए नहीं। जो लोग पढ़ने पढ़ाने को अमल समझते हैं वो अमल के लिए दिया गया वक्त ज़ाया करते हैं। अब ये बड़ी बोझल सी बात थी। हम लोग जो लिखने लिखाने वाले थे, पढ़ने पढ़ाने वाले थे, इनके लिए गोया ये एक बम शेल था। लेकिन ईमानदारी से सोचा जाए, इस पर गौर किया जाए, डेरे पर बैठकर इस किस्म की गुफ्तगू नहीं होती थी जिस किस्म की हम टीवी पर बैठकर या प्रोग्राम में या यूनिवर्सिटी की क्लासों में या कॉलेज के कमरों में किया करते थे। हमने इस पर गौर किया और गौर करने वालों में हबीब चालक मरहूम भी थे। वो भी वहाँ आया करते थे और ख़ास तौर पर सफदर मीर, वो भी मरहूम हो गए हैं। वो बहस में शरीक तो नहीं थे लेकिन मौजूद थे। फिर हमारे सागर सिद्दीकी सोचते सोचते हम इस नतीजे पर पहुँचे कि ये जो रेट ऑफ लिटरेसी तालीम शरअ तालीम है, इसके बारे में हमने कॉले फेल दिया है कि शरअ तालीम 21, 20, 18, 17% है, इससे ज़्यादा नहीं है। तो बाबा जी ने कहा कि जिस तालीम को या जिस इल्म की शरह आप यहाँ महदूद किए बैठे हैं, हमारे अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में शरअ तालीम जो है वो 90 से 92% है। अब ये एक अजीबोगरीब बात थी। इन्होंने कहा जब आप तालीम को जांचते हैं, आंकते हैं, बैठ के तोलते हैं, तो आप साहिबाने इल्म को क्यों नहीं लेते? साहिबाने कल्म को लेते हैं और साहिबाने इल्म में और साहिबाने कल्म में आप तखसीस कर देते हैं। हालांकि इनको मिलाकर रखना चाहिए। साहिबाने इल्म में वो सारे लोहार, तरखान, वेल्डर, टेक्नीशियन, धोबी, आला दर्जा के दर्जी ख़ास तौर पर शामिल हैं। इसी तरह गाड़ी वाले सब लोग शामिल हैं क्योंकि इनके पास अपना एक इल्म इतनी शिद्दत और इतनी मजबूती के साथ कायम है जिस तरीके का दूसरा इल्म। लेकिन हम लोग सिर्फ अहले इल्म, अहले कल्म को या हरफ शनास को ही साहिबाने इल्म समझते हैं। ये ज़्यादती की बात है। तो वहाँ से कुछ मुतासिर होकर जब मैं आया, घर पहुंचा, मैंने अपनी बीवी बानो कुद्सिया से बात की। इन्होंने कहा ला हौल वला कुव्वता, ये आप कैसी बात करते हैं? साहिबाने इल्म तो वो हैं क्योंकि हम लिखते हैं, हम राइटर हैं, हम अदीब हैं, हमारी तो किताबें छपती हैं। आप कहते हैं कि एक बढ़ई जो है वो भी ऐसा है। तो वहाँ हमारे एक प्रिंसिपल साहब बैठते थे जो कि अब भी एक बहुत बड़े कॉलेज के प्रिंसिपल हैं। इशफाक, ये बिल्कुल ज़्यादती की बात है। इन्होंने कहा हम इनको कैसे साहिबाने इल्म कहें? मैंने कहा आपका ये शोबा है। इन्होंने कहा केमिस्ट्री। वो केमिस्ट्री के प्रोफेसर थे। मैंने कहा देखिए प्रोफेसर साहब, अगर केमिस्ट्री के शोबे के और आपकी लेबॉर्ट्री के दरवाजे ख़राब हो जाएं और आप इन्हें तब्दील करना चाहें तो आप किसको बुलाएंगे? तो इन्होंने कहा तरकान को बुलाएंगे, बढ़ई को बुलाएंगे, कारपेंटर को बुलाएंगे। तो जब वो कारपेंटर आएगा, इसका जायज़ा लेगा, तो वो कहेगा देखिए ये 3 दरवाजे हैं, आप 2.5 मिक्सर लकड़ी मंगवा लें। अब आपका सारा कॉलेज बता देगा कि 2.5 मिक्सर लकड़ी कितनी होती है। वो एक पूरा इल्म है ना इसका। अब जब वो 2.5 मिक्सर लकड़ी कह चुके थे तो फिर कहेगा प्रिंसिपल साहब चूँकि ये दरवाजे अंदर की हैं और इनको बारिश का फांडा एवरेज नहीं होगी और जब हम यहाँ दीवार लगाने के बजाय
پڑتل استعمال کریں گے تو بہتر ہے آپ 2.5 مکسر لکڑی پڑتل کی منگوا لیں، اور جب آپ کا اکاؤنٹ آفیسر جانے لگے تو پھر وہ کہے گا یہ پورے 6 فٹ دروازے نہیں ہیں، 5.5 فٹ کے ہیں، اس لیے آپ شہتیری میں نہ لیں، پھاڑا لے لیں۔ تو یہ کچھ ٹرمز ہیں، پورے کا پورا علم ہے، اور آپ کے دیکھتے دیکھتے ان چوکھٹوں کے اوپر دروازے چڑھا دے گا۔ تو وہ صاحبان علم ہے یا نہیں؟ کہنے لگے ہم تو صاحبان علم نہ کہیں گے، لیکن ہم اسے اپنے فن کا ماہر کہیں گے۔ ویسے آپ بھی اپنے فن کے ماہر ہیں، وہ بھی ہیں، آپ اسے تسلیم کریں، لیکن ان کے لیے تسلیم کرنا بہت مشکل تھا۔ پھر تھوڑے دن ہوئے میں یہ بوجھ لے کر، یہ بہت بڑا بوجھ ہے، میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ ایک یہاں پر ہماری محفل تھی، ایک ہوٹل میں تو حکیم سعید مرحوم کیا کرتے تھے، وہاں بڑے دانشمند لوگ اکٹھے ہوتے تھے۔ وہاں میں نے کہا یہ ایک مسئلہ ہے، آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں؟ ان کے پاس علم ہے؟ تو وہاں ایک جج صاحب ریٹائرڈ تھے، کہنے لگے اشفاق صاحب آپ خدا کا خوف کریں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک معمار مستری راج چنائی کا کام کرنے والا صاحب علم ہے؟ میں نے کہا جناب میں ان کو صاحب علم نہیں کہتا، میں ان کو آپ کے اور اپنے برابر سمجھتا ہوں، وہ اتنی تعلیم کا مالک ہے جتنے ہم ہیں۔ کہنے لگے خدا کا خوف کریں، بڑے پریشان ہوئے، کہنے لگے آپ یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں، وہ کیسے اس درجے میں آ سکتے ہیں؟ میں نے کہا دیکھیے جج صاحب، پاکستان میں جتنے بھی ہائی کورٹس ہیں ان کے نیچے بیٹھنے والے جج جن چھتوں کے نیچے بیٹھتے ہیں جو ان ان پڑھ مستریوں نے بنائی ہوئی ہیں، اور آپ اپنے فیصلے لکھتے ہیں، آپ ان کو کہاں پیلس کریں گے؟ خدا کا خوف کریں۔ کہنے لگے چلیے یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن یہ بڑا مشکل ہے اس کو اس حد تک برداشت کرنا۔ پھر انہوں نے کہا دیکھیے میں آپ کو یہ رائے دیتا ہوں۔ پروفیسر کہنے لگے آپ ان کو اسکل لیبر کہہ لیں۔ میں نے کہا آپ انہیں ٹیکنیشین نہیں کہیں، جب بھی آپ بات کرتے ہیں تو بڑے بڑے مضمون لکھتے ہیں، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں، سائنس تک آپ پہنچتے ہیں، ٹیکنالوجسٹ تک آپ نہیں پہنچے، تو پھر اس ملک کا کیا بنے گا؟ ہاں کیونکہ ان کو اسکلڈ لیبر کیوں کہیں گے؟ کہنے لگے نہیں، اس بات پر کچھ دیر جھگڑا چلا۔ وہاں پر ایک ڈاکٹر صاحب تھے، بہت اچھے آدمی تھے۔ ڈاکٹر کہنے لگے اشفاق صاحب دیکھیے اتنی رائت آپ کو دے دی ہے کہ اسکلڈ لیبر کہہ لیں۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ کے خوبصورت ہسپتال کے اندر جہاں آپ ہارٹ کا بائی پاس کرتے ہیں، ان کے باہر ایک ویلڈر ہے، وہ ویلڈر بھی ٹانکا لگاتا ہے، آپ بھی ٹانکا لگاتے ہیں، تو آپ میرے حساب سے دونوں برابر ہیں۔ دیکھیں ویلڈر بھی تو کمال کا کام کرتا ہے۔ کہنے لگے یہ برابر کیسے ہو گئے؟ میں نے کہا دیکھیے میں ویلڈر کی گن آپ کو دیتا ہوں، کتنے بڑے آپ ڈاکٹر ہیں، آپ سے کہتا ہوں مجھے ایک ٹانکا لگا کر دیں تو آپ نہیں لگا سکتے۔ تو کہنے لگے یہ تو کبھی میں نے سوچا ہی نہ تھا، اس کے بارے میں اب کیا فیصلہ کریں؟ میں نے کہا اس کے بارے میں بہت سنجیدگی سے فیصلہ کیا جانا چاہیے۔ آپ اتنے بڑے اپنے صاحبان علم کو کاٹ کر پھینک رہے ہیں، اپنے اور ان کے درمیان بڑی خلیج پیدا کر رہے ہیں، جس نے آپ کے ملک کو بہت کمزور کر دیا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ ان لوگوں کو وہ عزت نفس لوٹا کے دینا چاہتے ہیں یا نہیں، وہ سیلف رسپیکٹ جس کے وہ حقدار ہیں، جیسا کہ ولایت کے مہذب ملکوں میں ان کو تنخواہ زیادہ نہیں ملتی، پیسے ان کو زیادہ نہیں ملتے، لیکن عزت ان کو وہی ملتی ہے جو بونڈ اسٹریٹ کے ایک لاٹ کو ملتی ہے یا چلی کے ویلڈر کو ملتی ہے۔ کہنے لگے ہمارے ہاں چونکہ ایک ہندو کا نظام ذہنوں میں چلتا آ رہا ہے، منوں کا برہمنوں کشتری ویش شودر وہ نکل نہیں سکا، اس لیے اس پر بڑی شدت سے غور کیے جانے کی ضرورت ہے۔ تو آج ہم اپنے صاحبان علم جو ہے اس کی کہانی کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ تو کل جو ہے وہ ہم اگلی ویڈیو میں نیکسٹ پارٹ جو ہے وہ پڑھیں گے۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔